बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। शफ़क़त भाई के कुछ सवालात थे तो मैंने सोचा एक वीडियो के अंदर मुख्तसरन जितनी भी नॉलेज है मेरे पास उसके हिसाब से जवाबात दें। तो उनके कुछ सवालात पाकिस्तान से रिलेटेड थे। तो उनका पहला सवाल ये था कि पाकिस्तान के हालात के बारे में क्या अपडेट है? तो मेरे ख़्याल से कि अभी आने वाले दिनों में जो हालात होंगे वो कुछ बेहतर होंगे पाकिस्तान के। बहुत बुरे सिचुएशन से गुज़रा है स्पेशली अक्टूबर में, तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में स्पेशली नवंबर का फर्स्ट फ़ेज़ कुछ बेहतर गुज़रने वाला है। उसमें कोई इतने संगीन हालात नहीं होंगे, जो भी होंगे पाकिस्तान की बेहतरी के लिए होंगे। तो मुझे उम्मीद है कि कोई मेजर डिज़ास्टर सिचुएशन नहीं आने वाली। इंशाल्लाह, बाकी अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन एज़ पर एस्ट्रोलॉजिकली चार्ट मुझे ऐसा नहीं लगता। एटलीस्ट 3 नवंबर से पहले मुझे ऐसे मामलात कुछ खतरनाक नहीं दिख रहे। 3 नवंबर को सैटर्न ट्राइन करेगा सन से, जिस वक़्त मुझे ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट के ऊपर कोई मेजर प्रेशर आएगा और मे बी पॉसिबल कि गवर्नमेंट कोई गलत इक़दाम उठा ले इस प्रेशर की वजह से। लेकिन उससे पहले मामलात ज़रा नॉर्मल रहने वाले हैं। इनका दूसरा सवाल ये था कि आज सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट इजलास है, जस्टिस याह्या आफरीदी कैसे चीफ जस्टिस साबित हो गए? अच्छा, ये बात मैं आपको बहुत पहले क्लियरली बता चुका हूँ कि जस्टिस याह्या आफरीदी एक पॉलिटिकल व्यू रखते हैं। पॉलिटिकल व्यू का मतलब ये होता है कि सियासी बयान बताएँगे कि ना वो अवाम के अगेंस्ट होंगे, ना हुकूमत के अगेंस्ट होंगे। अगरचे उन्होंने कल आके थोड़ा-सा ऐसे शो किया है कि वो बहुत प्रोएक्टिव हैं या बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि अवाम के फैसले मतलब अवाम के लिए फैसले करने वाले हैं, लेकिन मुझे अभी भी ज़रा उस पे डाउट है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि वो कोई ऐसे संगीन हालात क्रिएट कर देंगे, जिसकी वजह से उनको गवर्नमेंट से कोई बहुत ज़्यादा नुकसान हो। हाँ, अलबत्ता ये है कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा से तो बहुत बेहतर होंगे। उसमें ऐसा कोई मसला नहीं है कि आप ये समझें कि पुराने चीफ जस्टिस की तरह के फैसले आने वाले हैं। जो उनके जजमेंट में जो फैसले होंगे डेफिनेटली बेहतर होंगे, लेकिन अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो प्रो पीटीआई हो, तो ये आपकी गलतफहमी है। मुझे नहीं दिखता कि वो प्रो पीटीआई है। ये है कि आने वाले दिनों में जो मुझे दिख रहा है प्लैनेटरी पोजीशन में, ऐसे मामलात होंगे कि जो बड़े-बड़े इदारे हैं पाकिस्तान के, वो आमने-सामने आएँगे। तो इसका मतलब ये भी पॉसिबल है कि हो सकता है कि कुछ फैसले ऐसे हों, जिसकी वजह से इदारे आपस में कह सकते हैं कि अगेंस्ट में आ जाएँ या उनके मुताबिक फैसले ना हों। तो ये कुछ मामलात मुझे दिख रहे हैं। और एक और चीज़ दिख रही है मुझे कि आफ्टर 7 नवंबर 7 नवंबर के बाद मुझे ऐसा लग रहा है जो जुपिटर और वीनस का साइन में एक्सचेंज हो रहा है, उसकी वजह से औरतें आपको बहुत पॉपुलैरिटी की तरफ आती हुई दिखेंगी। मतलब औरतें कोई बड़ा ओहदा लेती हुई दिख सकती हैं। तो इसका मतलब ये भी है कि अगर कोई तहरीक में औरतें, जैसे मैं आपको काफ़ी दफ़ा बोलता आ रहा था कि अगर वो सामने हुईं, तो वो तहरीक काफ़ी सक्सेसफुल होगी। तो मैं अभी भी इस बात पे कायम हूँ कि आने वाले टाइम पे औरतें कोई बहुत अच्छे एज़ाज़ लेती हुई दिख रही हैं मुझे। तो देखते हैं, 7 नवंबर के बाद की बात है। इसके बाद उनका एक और सवाल था, क्या आईनी तरमीम के रिवर्स होने के कोई चांसेस हैं? देखिए, आईनी तरमीम मैंने आपको पहले ही बोला था कंट्रोवर्शियल है और ये कंट्रोवर्शियल ही रहने वाली है। इसमें कोई शक नहीं है कि आईनी तरमीम पास हो गई है और ये जिस तरह पास हुई है ये आप सब जानते हैं। लेकिन अभी भी मैं एक बात कहूँगा, ये आईनी तरमीम का हुकूमत को कोई फ़ायदा नहीं होगा और ये आपको आने वाले दिनों, क्या मतलब आजकल में ही महसूस हो रहा होगा कि हुकूमत के सर से पानी गुज़र गया। और जुम्मा-जुम्मा 4 दिन नहीं हुए हैं और ये अभी 27वीं आईनी तरमीम की बातें कर रहे हैं। वो मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में डेफ़िनेटली अपडेट करूँगा कि क्या 27वीं तरमीम लाएँगे, लेकिन अब उनके लिए रास्ते खुल गए हैं। डेफ़िनेटली हुकूमत के लिए 27वीं, 28वीं, 29वीं लाना कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन बात मेजर ये है कि अगर ये तरमीम से इनको कोई फ़ायदा होगा या नहीं।
جو کہ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ترمیم کا ان کو کوئی حاصل وصول نہیں ہوگا. اگر یہ لے بھی آئیں گے تو یہ صرف ایک نمبر ہوں گے یا کوئی چھوٹے موٹے رولز ہوں گے، اور یہ رولز کی وجہ سے یہ خود آپس میں یا آگے چل کے حکومت خود اسی جال میں پھنسے گی. تو مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ابھی تو ہفتہ بھی نہیں ہوا اور وہ اس میں پھنس گئی ہے. تو مجھے اس کا کوئی جو ہے کہہ سکتے ہیں کہ کوئی فیوچر نہیں دکھ رہا. اور میں ابھی بھی یہی بات کروں گا کہ اگر یہ نئی ترمیم لے کر بھی آ جاتے تب بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ حکومت ایک ایسے ٹریپ میں پھنس گئی ہے جس میں کوئی ایگزٹ پوائنٹ نہیں ہے. اس کی وجہ دو تین ہیں. میں ایسٹرولوجیکل اگر بتاؤں تو اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ جو پیچھے اکلپس کیا ہے 2 اکتوبر کو، تب سے یوں سمجھیں کہ معاملات حکومت کے خراب ہونا شروع ہوئے ہیں. اور ہوتے ہوتے انہوں نے ایک بہت بڑی غلطی کر دی یعنی ترمیم لا کے. پھر جیسے لوگ بولتے تھے قاضی فائز رہیں گے اور یہ پرولونگ ہو جائے گا، اور سب کچھ ان کا پلان ایک طرح سے بالکل فل اینڈ فائنل چوپٹ ہو گیا. اور مجھے نہیں لگتا کہ ان سب چیزوں کے اندر 10 سے 15 دن بھی گزرے ہوں گے. بمشکل میرے خیال سے 20-25 دن کے اندر سب وائنڈ اپ ہو گیا. اور جیسے میں نے پریڈکٹ کیا تھا کہ قاضی جو ہیں مجھے اس ملک میں نہیں دکھتے، اور میرے خیال سے وہ اگلے دن ہی یہاں سے نکل گئے. تو یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو پلانٹری اسپیکٹ سے نظر آ رہی ہوتی ہیں. اور میں جیسے ہر دفعہ بولتا ہوں یہ حرف آخر نہیں ہوتی، یہ ریڈنگز ہوتی ہیں جس کے اندر ریشو ہوتا ہے 80 to 90%. اس میں غلطیاں ہوتی ہیں اور ڈیفینیٹلی اگر کوئی انسان ہے تو وہ غلطی کرے گا. اچھا، اگلا سوال ان کا یہ ہے جو کہ بڑا مشکل ہے. عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کوئی اپڈیٹ؟ اچھا، ان کے لیے کچھ اپڈیٹ یہ ہیں کہ آنے والے دنوں میں آپ کو خان صاحب کے لیے کوئی گڈ نیوز ملیں گی. اور پی ٹی آئی کے اندر ایز یوزل میں آپ کو کافی دفعہ بول چکا ہوں کہ اندر ہی ان کے ایک طرح سے مسئلے مسائل اتنے چل رہے ہیں جس کی وجہ سے ان کی پارٹی ڈیمیج ہو رہی ہے. اور آپ نے ایک طرح سے دیکھا ہے کہ یہ جتنے بھی دن گزرے ہیں اس کے اندر پی ٹی آئی کے بڑے بڑے لوگ آپس میں لڑتے جھگڑتے دکھ رہے ہیں. اور فارورڈ بلاک کی بھی بات ہو رہی ہے. ڈیفینیٹلی فارورڈ بلاک بنا ہوا ہے اور آگے آپ کو بالکل نظر آئے گا فارورڈ بلاک ہے. تو اللہ خیر کرے. لیکن یہ جو ان کے مسئلے مسائل ہیں پی ٹی آئی کے، یہ مجھے تب سالو ہوتے ہوئے دکھ رہے ہیں جب خان صاحب کی رہائی ہو. تب اس سے پہلے تو مجھے نہیں دکھتا، کیونکہ ان میں کافی ایسے لوگ ہیں جو خان صاحب کو باہر نہ لا کے اپنی سیاست چمکانا چاہتے ہیں. تو یہ بات تو میں آپ کو کھلے عام بولتے آ رہا ہوں جون جولائی سے. وہ الگ بات ہے کہ اس ٹائم پہ ایسے حالات نہیں تھے یا ایسے واقعات نہیں ہوئے تھے جس کی وجہ سے لوگوں کو نظر آئے کہ یہ ایسے بھی اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو نقصان پہنچا رہے ہیں. البتہ یہ تو مجھے لگتا ہے کہ ابھی خان صاحب کے لیے آنے والے دن اچھے فیوریبل ہوں گے. مے بی پاسبل کہ 2-4 دنوں میں ان کو کوئی گڈ نیوز ملے جو کہ ابھی مجھے دکھ رہی ہے ٹرانزٹ میں. لیکن وہ اتنی کہہ سکتے ہیں کہ اتنی پاورفل نہیں ہے. بٹ آئی ایم اسٹل ہوپ فل. دیکھتے ہیں. اچھا، ان کے بعد ایک اور سوال انہوں نے کیا، جسٹس منصور علی شاہ دوبارہ چیف جسٹس بن سکتے ہیں؟ جسٹس منصور علی شاہ کے لیے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، اگر یہ جو بھی یہ عہدہ تھا اگر یہ ڈیو ہوتا نومبر میں، ڈیفینیٹلی میں جسٹس صاحب منصور علی صاحب کی طرف آپ کو ووٹ دیتا. لیکن نومبر کے بعد ڈیفینیٹلی وہ ایک اچھی پکچر میں آتے ہوئے دکھ رہے ہیں اور وہ کچھ اچھا کر کے ایسا دکھائیں گے جس کی وجہ سے وہ آنے والے دنوں میں اچھے کہہ سکتے اچھے کریکٹرسٹکس میں نظر آنے والے ہیں آپ کو پاکستان میں. تو امید ہے یہ کچھ چھوٹی سی اپڈیٹس تھیں اور ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں. تب تک اپنا خیال رکھیں.